अस्सलाम वालेकुम जी। लो जनाब, इस गाजी मुजाहिद लामा सानलाई ज़हीर शहीद की गल जरूर सुनियो कि उस वक्त आसमाना वाले रब नूं इन्नी इज्जत तो नवाजिया सी कि भाई यकीन करो भी सदर सदाम भी इनू सलूट करन ते मजबूर सी। और एक आला उर्फा जनाब मेरी नामाद तो भी नवाजिया और स्पैशल प्रोटोकॉल दे नाल जनाब मेरी VVIP बंदोबस्त दे नाल VVIP किस्म दा जनाब मेरी उत्थे प्रोटोकॉल दिता जिदे विच उस वक्त इन्नी कर उलमा दी ज़रूरत सी, क्योंकि ये बंदा खुद ज़ाती तौर पर भी दीन दे विच बहुत ज़्यादा इहदा इंटरफेयर सी। सदर सदाम एक मुजाहिद आदमी सी जिदी सोच, जिदी तालीम, जिदी जनाब मेरी कल्चर, जिदा जनाब मेरी मुजाहिदाना रहन सहन और फिर मज़े की गल है उसकी तरबीयत जिहड़ी है वो जिहड़ी चाचे ने कीती सी। उस चाचे ने जनाब मेरी इनू पूरे मुल्क दे विच इस वास्ते वो बादशाह दी एक ऐसे मकाम ते पहुँच चुकिया सी कि उसकी तरबीयत जिहड़ी है ना टोटल कमांडर वाली सी। ठीक है, तो उहदे विच लामा सानलाई ज़हीर साहब जनाब मेरी स्पैशल इत्थों तकरीर करने वास्ते गए ने और तुसीं अंदाज़ा लाओ कि भी अरबी दे विच उन्हें इस किस्म की तकरीर की है कि जेड़े अरबी भी नहीं कर सकिया, जिन्हां दी लोगा सी, जिन्हां दी मादरी ज़बान सी, वो भी वो तकरीर नहीं कर सके है ना, जिहड़ी कि लामा सानलाई ज़हीर साहब ने जनाब मेरी की है। तो उन्होंने सुनाने ताकि तो पता लगे कि भी जेड़े लोग उलमा सन वो अज दे उलमा तो कई दर्जे उत्ते सन। उस वक्त उन्होंने कोले अल्लाह ताला ने जनाब मेरी उन्होंने इन्नी शहादत दी सी और इन्ना रुतबा दिता सी, इन्ना मकाम दिता सी, इन्ना इलम दिता सी कि फिर अल्लाह ताला दे फैसले देखो कि ऐसा बंदा जनाब मेरी जख्मी पाकिस्तान च होंदा है और कबर जनतुल बक्की दे विच। जरा सुनियो गल। يقول صدام مشينا مشية الليث غضاب الليث غضبان بضرب فيه توهين وتخطير وأقران. لماذا؟ لكي يعلم وبعض الشر عند الجهل للذلة إذعان وفي الشر نجاة حين لا يلقيك إحسان. الآن هؤلاء القوم الذين لا يعرفون إلا لغة الطير فلينبغي أن يكون السيوف معلقة على رؤوسهم، وليس سيوف صدام وحده، وليس سيوف أبطاله البهدة الذين قلت فيهم ما قلت، فنكتبوا عنهم درع العادي وداروا بالجنون من الجنون، والذين قلت فيهم خلت نفسي وما ملكت يميني، فوارث صدقوا فيهم جنوني، فوارث لا يملون المنايا إذا دارت روح الحرب السمون، ولا يرعون أكناف الهوينة، تقتلون أبناءكم في إيرانكم الذين لا يرعون علا ولا ذمة في أبناء جلدتهم، كيف تتوسعون منهم خيرا؟ فأنا أقول ومن على هذا المنبر قد حان الوقت بأن يرفع صدام في يده راية جده رسول الله ويمضي ورب الكعبة نحن براءه جنود مجندون، والأمة الإسلامية من ورائه قاطبة جنوده وعساكره، فليرفع راية جده محمد، فليرفع راية الإسلام. وقد شاهدت بغداد وقد شاهدت العراق أن راية الله هي المرفرفة، وأنا أهنئه بأنك جعلت القادسية شعارا. أهنئك أن القادسية رمز البطولة والكفاح، رمز النصر والظفر، وإن نصر الله العاد، وإن نصر الله العاد، وإن نصر الله العاد، وكان حقا
इलैना रसूल मुबीन व अना अक़ूल बिअन्नहु क़द जाअल वक़्त हईन यस्क़त अनज़िमतुल उमला।